मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको, देखने वालों को और सुनने वालों को मसीह में सलाम। और खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और मेरा नाम पास्टर शाहिद अमैनुअल मसीह है। महरान टाउन से मेरा तल्लुक़ है, शहर कराची में। और उसके साथ जो है मेरी जो खिदमत है सर्वेंट फेलोशिप चर्च में है, और मैं एज़ आ पास्टर की खिदमत कर रहा हूँ। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुदावंद के हज़ूर गवाही सेंटर के लिए, पास्टर सरफराज विलियम साहब के लिए। और मैं उनके शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमें दावत दी कि हम यहाँ आकर पैगाम इलाही में आकर खुदा के कलाम की खिदमत करें। और मैं इस बात के लिए खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करता हूँ कि खुदावंद जो है अपने बंदा को खुदा जिस कदर जो है इस्तेमाल कर रहा है। हमारी दुआ है खुदा इसी तरह खुदा अपने बंदा को और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। और खुदा इस गवाही सेंटर के वसीला से, गवाही चैनल के वसीला से खुदा बहुत सी रूहों को लेकर आने वाला हो, पास लेकर आने हो, ताकि खुदावन ही के नाम को जलाल मिले। तो मेरे अजीज़ों, मैं बताना चाहता हूँ कि खुदा जो है हम पर कैसा मेहरबान है। और हम कलाम मुक़द्दस में से आज जो है पैगाम जो सीखने को हैं, पैगाम इलाही के वसीला से, गवाही चैनल के वसीला से। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में जिस बात पर मैं आज आपके साथ मिलकर खुदा के कलाम को सीखने के हूँ, वह है दाऊद तरक्की पर तरक्की करता गया। आज हम जो सीखेंगे वो है तरक्की, कि हम खुदावन के हज़ूर कैसे तरक्की हासिल कर सकते हैं। और हम कलाम मुक़द्दस में से इस बात को जानेंगे। आए मेरे साथ देखें कलाम मुक़द्दस में से पहला तवारीख और उसका 11 बाब और उसकी 9 आयत में लिखा है, और दाऊद तरक्की पर तरक्की करता गया क्योंकि रब रफ़ाज उसके साथ था। आमीन। कलामी मुक़द्दस में जो हवाला पढ़ा गया है, जो सुना गया है, वहाँ पे लिखा है कि दाऊद जो है वो तरक्की पर तरक्की करता गया। दाऊद जो है एक ज़बरदस्त खुदा का सूरमा भी है, और खुदा के दिल के पसंद भी है, दिल के करीब भी है। और दाऊद जो है, खुदा दाऊद के बारे में कह रहा है कि दाऊद जो है तरक्की पर तरक्की करता गया क्योंकि फौजों का खुदा, खुदावंदों का खुदा जो है उसके साथ है। और कलामी मुक़द्दस में जब हम दाऊद के बारे में सीखते हैं, तो कलामी मुक़द्दस में जब हम ज़बूर की किताब का मुताला करते हैं, ज़बूर 91 में लिखा है, उसकी 14 आयत में लिखा है, क्योंकि उसने मुझसे दिल लगाया है इसलिए मैं उसे सरफराज करूँगा। जब हमारा दिल खुदा के साथ होता है, जब हमारा रिश्ता खुदा के साथ होता है, जब हमारा चलना खुदा के साथ होता है, जब हमारा बैठना खुदा के साथ होता है, तो फिर खुदा जो है हमें तरक्की देता है, खुदा हमें सरफराजी देता है, खुदा हमें बरकत देता है, खुदा हमें बढ़ाता है। जिस तरह कलामी मुक़द्दस में हम इस बात को सीख रहे हैं कि दाऊद जो है वो तरक्की पर तरक्की करता गया क्योंकि रब रफ़ा जो है उसके साथ है, खुदावंदों का खुदा उसके साथ है। क्योंकि कलामी मुक़द्दस में इस बात को हम सीखते हैं, तो कलामी मुक़द्दस में लिखा है क्योंकि दाऊद के बारे में खुदा गवाही दे रहा है, और खुदा कह रहा है कि मेरे दिल के मुताबिक जो है मेरा बंदा मुझे मिल गया है। दाऊद जो है एक ज़बरदस्त खुदा का सूरमा है, वो खुदा की मर्जी के मुताबिक चलता है। तो मेरे अजीज़ों, जब हम खुदावन की हाज़ुरी में खुदा की मर्जी के मुताबिक चलते हैं, खुदा के कहने के मुताबिक चलते हैं, उसके पाक रूह की मर्जी के मुताबिक चलते हैं, तो फिर खुदा जो है हमें बरकत देता है, खुदा हमें सरफराज करता है, खुदा हमें तरक्की देता है। जब हमारा उठना बैठना खुदा के साथ होता है, फिर खुदा हमें तरक्की देता है। मेरी अजीज़ों, सरफराजी जो है ना मगरब से है, ना शुमार से है, ना जनूब से है, बल्कि नूरों के बाप की तरफ से है। जब आप खुदावन की हाज़ुरी में अपने आप को पेश करेंगे, जब आप खुदा की हाज़ुरी में अपने आप को सिलेंडर करेंगे, तो खुदा जो है आपको तरक्की देगा, खुदा आपको सरफराजी देगा, खुदा आपको बढ़ाएगा, खुदा आपको दुनिया की इंतहा तक लेकर जाएगा। रीज़न ये है कि हमें खुदा के साथ चलना है,
ہمارا دل خدا کے ساتھ ہونا چاہیے، ہماری سوچ خدا کے ساتھ ہونی چاہیے۔ اور کلام مقدس میں جب ہم پولس رسول کے خط کا مطالعہ کرتے ہیں تو کلام مقدس میں رومیو کے نام میں لکھا گیا خط جو ہے اس میں پولس رسول بڑی خاص بات کر رہا ہے، اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جتنے خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی میرے بیٹے اور بیٹی ہیں۔ جب ہم خدا کی روح کی ہدایت کے مطابق چلتے ہیں، جب ہم خدا کی روح کی ہدایت کے مطابق آگے بڑھتے ہیں تو خدا جو ہے ہمیں برکت دیتا ہے، خدا ہمیں ترقی دیتا ہے، جس طرح خدا نے اسحاق کو برکت دی، اسحاق کو ترقی دی، اور کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں سے ایک حوالہ، آئے میں ساتھ دیکھیں کلام مقدس میں سے پیدائش کی کتاب ہے، اس کا 26 باب کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے، 26 باب اس کی 12 آیت میں لکھا ہے، اور اسحاق نے اس ملک میں کھیتی کی اور اسی سال اسے 100 گنا پھل ملا، اور خداوند اسے برکت بخشی، اور لکھا ہے اور وہ بہت بھر گیا اور اس کی ترقی ہوتی گئی یہاں تک کہ وہ بہت بڑا آدمی ہو گیا۔ میرے عزیزو، کلام مقدس میں یہاں پہ ہم اس بات کو سیکھ رہے ہیں کہ داؤد جو ہے وہ ترقی پر ترقی کرتا گیا۔ ریزن یہ ہے کہ داؤد خدا کے ساتھ ہے اور خدا جو ہے داؤد کے ساتھ ہے۔ اسی طرح اسحاق بھی جو ہے وہ بھی خدا کا حضور چل رہا ہے، وہ بھی خدا کو وفادار ایک بیٹا ہے اور خدا کے ساتھ چلتا ہوا، خدا کی مرضی کے مطابق کام کرتا ہوا وہ چل رہا ہے۔ تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب اسحاق نے اس ملک میں کھیتی کی تو خدا نے اسی سال خدا نے اسے 100 گنا پھل دیا، 100 گنا پھل دیا، اور خدا نے اسے برکت بخشی، اور کلام مقدس میں لکھا ہے وہ بہت بڑھ گیا، اس کی ترقی ہوتی گئی، اس کی ترقی ہوتی گئی۔ میرے عزیزو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا جو ہے ہماری ترقی کرے، اگر آپ چاہتے ہیں خدا ہمیں بڑھائے، اگر آپ چاہتے ہیں خدا ہمیں سرفراز کرے، اگر آپ چاہتے ہیں خدا ہمارے ساتھ ہو، تو پھر ہمیں خدا کے کہنے کے مطابق چلنے کی ضرورت ہے۔ خدا کے کہنے کے مطابق چلنے کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کو ساتھ لے کر چلنے کی ضرورت ہے، ہمیں خداوند کی حضوری میں رہتے ہوئے، اس کے خوف میں رہتے ہوئے ہمیں اس کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو خدا جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ خدا تو کہتا ہے جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تمہارے ساتھ رہوں گا۔ خدا یشوع سے کہہ رہا ہے کہ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ ساتھ چلتا تھا ویسے ہی تیرے ساتھ چلوں گا۔ میرے عزیزو، جیسے خدا یشوع کے ساتھ ہے، جیسے خدا موسیٰ کے ساتھ ہے، جیسے خدا داؤد کے ساتھ ہے، ویسے ہی خدا جو ہے ہمارے ساتھ ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ میرے بیٹے اور بیٹیاں ترقی کرے، خدا چاہتا ہے میرے بیٹے اور بیٹیاں سرفرازی پائے۔ فقط صرف یہ ہے کہ ہمیں خداوند کی حضوری میں خدا کے کہنے کے مطابق چلنے کی ضرورت ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ داؤد ترقی پر ترقی کرتا کیا۔ ریزن یہ ہے داؤد خدا کے ساتھ تھا، داؤد خدا کے ساتھ چل رہا تھا، داؤد خدا کی بات کو سنتا تھا۔ آج ہمیں بھی خدا کی بات کو سننے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں خدا مجھے بڑھائے، اگر آپ چاہتے ہیں خدا مجھے ترقی دے، تو پھر ہمیں خداوند کی حضوری میں ہمیں اس کی مرضی کے مطابق چلنے کی ضرورت ہے۔ آپ جانتے ہیں داؤد کبھی بھی خدا کی مرضی کے بغیر نہیں چلتا تھا، داؤد ہمیشہ خدا کو ساتھ لے کر چلتا تھا، داؤد ہمیشہ خدا کی پناہ میں رہتا تھا، اور خدا بھی اس کے بارے میں کہتا ہے کہ میں اسے بہت سر بلند کروں گا، اسے بڑھاؤں گا، اسے ترقی دوں گا، اسے سرفراز کروں گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا ہمیں برکت دے، خدا ہمیں بڑھائے، تو پھر ہمیں خداوند کی حضوری میں چلنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب خدا موسیٰ کو کہہ رہا ہے کہ میری بڑی اسرائیل قوم کو لے کر ملک کنعان میں جا، تو موسیٰ خدا سے کہہ رہا ہے کہ تو میرے ساتھ چل، اگر تو میرے ساتھ نہیں چلے گا تو میں کبھی بھی تیرے لوگوں کو یہاں سے لے کر آگے نہیں جاؤں گا۔ جب ہم خروج کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں، اس کی 33 باب ہے، تو لکھا ہے کلام مقدس میں خدا موسیٰ سے کہہ رہا ہے کہ میری قوم کو لے کر چل، کیونکہ میری نظر آپ پر ہے، میری نظر کی کرم جو ہے آپ پر ہے۔ تو میری عزیزو، جب خدا آپ کو کہتا ہے کہ آپ چل، تو پھر خدا جو ہے آپ کے ساتھ چلتا ہے، پھر خدا آپ کو بڑھاتا ہے، خدا آپ کو ترقی دیتا ہے، کیونکہ کلام
मुक़द्दस में जब हम मत्ती की अंजील का मुताला करते हैं तो वहाँ पे लिखा है कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा, तुम्हारे साथ रहूँगा। लेकिन मूसा खुदा से कह रहा है अगर तू हमारे साथ ना चले तो हमको यहाँ से आगे ना लेकर चल। मेरे अजीज़ों, अगर आप चाहते हैं तो खुदा आपको तरक्की दे, अगर आप चाहते हैं खुदा को सरफराजी दे, अगर आप चाहते हैं खुदा को बरकत दे, तो फिर हमें खुदा को अपने साथ लेकर चलने की ज़रूरत है। खुदा को साथ लेकर चलने की ज़रूरत है। अगर आप खुदा को साथ लेकर चलेंगे तो मेरा ईमान है, मेरा भरोसा है, मेरा तवक्कल है, तो खुदा यकीनन खुदावन आपको सरफराज करेगा। यकीनन खुदा आपको दाऊद की तरह तरक्की देगा, यकीनन खुदा आपको मूसा की तरह तरक्की देगा, यकीनन खुदा आपको इसहाक की तरह तरक्की देगा, यकीनन खुदा आपको इब्राहिम की तरह आपको बढ़ाएगा, यकीनन खुदा आपको इब्राहिम की तरह जो है आपको सब बुलंद करेगा। हाँ मेरे अजीज़ों, आपको पता है जब खुदा इब्राहिम से बात करता है तो खुदा इब्राहिम से कहता है कि मैं तुझे बहुत सर बुलंद करूँगा, मैं तुझे कौमों का भाव भराऊँगा। और कलाम मुक़द्दस में खुदा इब्राहिम से कहता है कि तू मेरे हजूर में चल और कामिल हो। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि इब्राहिम जो है खुदावन के कहने के मुताबिक जो है वो झुक गया, वो उसने अपने आप को खुदा का आगे सरेंडर कर दिया। इसी तरह मेरे अजीजों, जब हम भी खुदावन की हजूरी में अपने आप को सरेंडर करेंगे, अपने आप को खुदा के कहने के मुताबिक चलाएंगे, तो फिर हम भी दाऊद की तरह जो है हम भी तरक्की पर तरक्की करते जाएंगे, हम भी इसहाक की तरह जो है हम भी तरक्की पर तरक्की करते जाएंगे। क्योंकि दाऊद जो है वो खुदा के साथ था और दाऊद के साथ जो है खुदा था। मेरे अजीजों, जब हम भी खुदा के साथ होंगे, जब हम भी खुदा के साथ चलेंगे, तो खुदा भी हमारे साथ रहकर चलेगा, खुदा हमारे साथ रहकर हमें सरफराज करेगा, खुदा हमारे साथ रहकर अपने नाम को जलाल देगा। अगर आप चाहते हैं तो खुदा हमें इस जगह पर बढ़ाए, अगर आप चाहते हैं खुदा हम जिस चीज को हाथ लगाए वो बाइस से बरकत ठहरे, तो फिर हमें खुदावन की मर्जी के मुताबिक चलने की जरूरत है, खुदा के दिल के मुताबिक काम करने की जरूरत है। दाऊद जो था वो उस खुदा के दिल के मुताबिक उससे मिल गया था। और दाऊद के बारे में तो खुदा कहता है कि मैं इससे बढ़ाऊंगा, इससे तरक्की दूंगा, इससे उम्र की दराजी बख्शूंगा। अगर आप भी चाहते हैं तो खुदा हमें उम्र की दराजी बख्शे, अगर आप भी चाहते हैं खुदा हमें सरफराज करे, तो फिर हमें खुदावन की हाज़ुरी में खुदावन के कहने के मुताबिक चलने की ज़रूरत है। खुदा हमें जो है नाम नाम से जानता है, खुदा हमारे नाम से वाकिफ़ है। और खुदा मूसा से भी कह रहा है मैं तुझे नाम बनाम जानता हूँ। खुदा दाऊद से भी कह रहा है मैं तुझे नाम बनाम जानता हूँ। लेकिन रीज़न ये है कि हमें खुदावन के मुताबिक, खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक हमें काम करना है। हम चाहते हैं हमें सरफराज करे खुदा, हमें तरक्की दे, लेकिन हम काम नहीं करते तो फिर हमें गिला होता खुदा पर, खुदा मुझे बरकत नहीं दे रहा। मेरे अजीज़ों, खुदा तब हमें बरकत देता है, खुदा हमें तब सरफराज करता है, खुदा हमें तब तरक्की देता है जब हम खुदावन की हाज़ुरी में काम करते हैं, खुदावन के खेत में काम करते हैं, उसकी मर्ज़ी के मुताबिक काम करते हैं। दाऊद खुदा के खेत में काम करता था, इसहाक खुदा के खेत में काम करता था, याकूब खुदा के खेत में काम करता था। और कलाम मुक़द्दस में जब हम खुदावन की हाज़ुरी में पैदाइश 26 बाब का मुताला करते हैं, उसकी 27 आयत में लिखा है कि हमने खूब सफाई से देखा है कि खुदावन खुदा तेरे साथ है। मेरे अजीज़ों, जब आप खुदावन के खेत में काम करेंगे तो लोग आपके बारे में गवाही देंगे, लोग कहेंगे कि मैंने इसके साथ खुदा को देखा है, क्योंकि ये खुदा के साथ है। जब आप खुदा के साथ होंगे तो लोग आपकी गवाही देंगे, लोग आपकी तरक्की की गवाही देंगे, लोग आपकी सरफराजी की गवाही देंगे। फ़कत सिर्फ ये है कि हमें खुदावन की हाज़ुरी में चलना है, खुदावन की हाज़ुरी में चलना है और खुदावन के कहने के मुताबिक हमने काम करना है, खुदावन के कहने के मुताबिक करना है। और कलाम मुक़द्दस में यहाँ जब हम खरूज 33 बाब उसकी 14 आयत का मुताला करते हैं तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है तब उसने कहा मैं साथ चलूँगा और तुझे आराम दूंगा। खुदा मूसा से कह रहा है कि मैं तेरे साथ चलूँगा और तुझे आराम भी दूंगा।
میرے عزیزوں، جب ہم خدا کو کھولنگ نہیں دیں گے، جب ہم خدا کو نہیں کہیں گے خدا تو میرے ساتھ چل، تو خدا کبھی بھی آپ کے ساتھ نہیں چلے گا۔ جب جس طرح موسیٰ نے کہا کہ تو میرے ساتھ چل، میں تیرے بغیر نہیں چلوں گا، کلام مقدس میں موسیٰ نے کہا اگر تو ساتھ نہ چلے تو ہم کو یہاں سے آگے نہ لے جا۔ موسیٰ خدا سے کہہ رہا ہے اگر تو ہمارے ساتھ نہ چلے، اگر تو ہمارے ساتھ ایک قدم بھی آگے نہیں چلے گا تو ہم کو یہاں سے ایک قدم بھی آگے نہیں لے کر جا۔ میرے عزیزوں، جب آپ خدا کو ساتھ رکھیں گے اور خدا آپ کے ساتھ ہوگا اور خدا آپ کو ترقی دے گا۔ تو میرے عزیزوں، ابھی یہاں ہوا ہے ایک بریک کا وقت، اور بریک کے بعد ہم پھر دوبارہ آپ سے ملتے ہیں۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ تو میرے عزیزوں، میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ہمیں خدا کے ساتھ چلنا ہے اور خدا کو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ میں موسیٰ کی بات کر رہا تھا اور میں موسیٰ کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ موسیٰ کو خدا نے کیسے برکت دی، یشوع کو خدا نے کیسے برکت دی، اسحاق کو خدا نے کیسے برکت دی، داؤد کو خدا نے کیسے برکت دی، ابراہیم کو خدا نے کیسے برکت دی، اور آپ ان تمام نبیوں سے واقف ہیں۔ لیکن میرے عزیزوں، جو خاص بات جس بات پہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جو سکھانا چاہتا ہوں، جو خدا کا پاک روح مجھے یہاں پہ گائیڈ کر رہا ہے، جو ہم چاہتے ہیں کہ خدا مجھے ترقی دے، خدا مجھے سرفرازی دے، خدا مجھے برکت دے، تو میرے عزیزوں برکت آپ کو تب ملے گی جب آپ خدا کے ساتھ چلیں گے۔ برکت آپ کو تب ملے گی جب آپ خدا کے ساتھ رہیں گے۔ برکت آپ کو تب ملے گی جب آپ خدا کی حضوری میں آپ اپنے آپ کو ڈھیلیں گے۔ برکت آپ کو تب ملے گی جب آپ اپنے آپ کو سلنڈر کریں گے۔ ترقی آپ کو تب ملے گی جب آپ خدا کو ساتھ رکھیں گے، کیونکہ جب آپ خدا کو ساتھ رکھیں گے تو خدا آپ کو ترقی دے گا۔ اگر ہم خدا کو ساتھ نہیں رکھیں گے تو خدا ہمیں ترقی کیسے دے گا؟ موسیٰ کبھی بھی خدا کے بغیر نہیں چلتا تھا۔ موسیٰ جب بھی باہر نکلتا تھا خدا سے کہتا تھا خدا تو میرے ساتھ چل۔ حالانکہ خدا اس سے کہہ رہا ہے کہ موسیٰ میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیرے لوگوں کے ساتھ ہوں، لیکن موسیٰ کہہ رہا ہے کہ اگر تو میرے ساتھ نہ چلے تو ہم کو یہاں سے آگے نہ لے جا، ہم کو یہاں سے آگے نہ لے جا۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے، جب ہم خروج 33 باب کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پہ اس کی 15 آیت میں لکھا ہے موسیٰ نے کہا اگر تو ساتھ نہ چلے تو ہم کو یہاں سے آگے نہ لے جا، کیونکہ یہ کیوں کا معلوم ہوگا کہ مجھ پر تیرے لوگوں پر تیرے کرم کی نظر ہے۔ کیا اسی طریقے سے نہیں کہ تو ہمارے ساتھ چلیں تاکہ میں اور تیرے لوگ رویا زمین کی سب قوموں سے نرالے ٹھہریں۔ اور کلام مقدس میں خدا کا بندہ موسیٰ کہہ رہا ہے کہ خدا کے یہ ممکن نہیں ہو سکتا، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اسی طریقے سے تو ہمارے ساتھ چلیں؟ مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ تو میرے ساتھ ہیں اور تیرے نظر کی جو کرم کی نظریں جو ہے وہ مجھ پر ہیں اور تیرے لوگوں پر ہیں۔ اور آپ یہاں پہ بڑی خاص بات موسیٰ یہاں پہ کر رہا ہے۔ موسیٰ کہہ رہا ہے یہ کیوں کر یہ ہوگا، کیوں کر معلوم ہوگا کہ مجھ پر تیرے لوگوں پر تیرے کرم کی نظر ہے۔ موسیٰ یہاں یہ نہیں کہہ رہا یہ میرے لوگوں پر، موسیٰ کہہ رہا ہے کہ مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ تیرے لوگوں پر کرم کی نظر ہے۔ ہم یہاں کہتے ہیں یہ میرے لوگ ہیں، یہ میرے لوگ ہیں۔ میری عزیزوں، ہم سب خدا کے لوگ ہیں، ہم خدا کے بنائے ہوئے لوگ ہیں۔ خدا ہم سے پیار کرتا ہے، خدا ہمارے ساتھ چلتا ہے، کیونکہ خدا کا وعدہ ہے کہ میں کبھی بھی تمہیں اکیلا اور نات نہیں چھوڑوں گا۔ خدا ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، لیکن ہم کبھی بھی خدا کو ساتھ لے کر نہیں چلتے۔ ہم نے پرے کر کے گھر سے نہیں نکلے، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا خدا میں یہاں جا رہا ہوں تو میرے ساتھ چل۔ جب تک ہم خدا کے ساتھ نہیں رشتہ رکھیں گے، جب تک ہم خدا کے ساتھ بات نہیں کریں گے، جب تک ہم خدا کو ساتھ لے کر نہیں چلیں گے، تب تک ہم کبھی بھی ترقی نہیں پائیں گے۔
ترقی حاصل نہیں کریں گے۔ ہم کہتے ہیں خدا نے داؤد کو ترقی دی، ہم کہتے ہیں خدا نے اسحاق کو ترقی دی۔ میرے عزیزو، خدا جو ہے داؤد کے ساتھ تھا، داؤد خدا کے ساتھ تھا۔ اور میرے عزیزوں، میں ایک آپ کو خاص بات بتاؤں، داؤد جو تھا رات کو سونے سے پہلے جو ہے اپنے سازوں کو سر کرتا تھا، سر کر کے رکھتا تھا، کیونکہ داؤد کو اس بات کا علم تھا تو میرا خدا جو ہے وہ رات کے پہر میں جب آئے گا تو وہ مجھ سے بات کرے گا، تو میں سازوں کے ساتھ جو ہے اپنے خدا کے ساتھ بات کروں گا، سازوں کے ساتھ بات کروں گا۔ ہوتا کیا ہے، ہم ترقی کی بات کرتے ہیں، ہم سرفرازی کی بات کرتے ہیں، خدا مجھے ترقی دے، لیکن ہم نے کبھی اپنے سازوں کو سر کر کے نہیں رکھا، ہم نے کبھی رات کے پہر میں کبھی خدا کا ویٹ نہیں کیا، ہم نے کبھی رات کے پہر میں اٹھ کر خدا کا انتظار نہیں کیا۔ میرے عزیزوں، یہ جو خدا کے لوگ ہیں، خدا کو ماننے والے لوگ ہیں، یہ خداون کی حضوری میں خدا کا ویٹ کرتے تھے، خدا کا انتظار کرتے تھے، خدا کے ساتھ بات کرنے کے پیاسے رہتے تھے۔ اگر آپ بھی خداون کی حضوری میں خدا کے پیاسے ہوں گے تو خدا آپ کو ترقی دے گا۔ اور کلام مقدس میں خدا کا بندہ موسیٰ کہہ رہا ہے، کیا اسی طریق سے نہیں کہ تو ہمارے ساتھ چلیں، تو ہمارے ساتھ چلیں، تاکہ میں اور تیرے لوگ زمین کی سب قوموں پر نرالے ٹھہریں، ہم سب نرالے ٹھہریں۔ آج ہمارا جو لوگ ہیں وہ نرالے ہو چکے ہیں، وہ خدا کی بات کو سننا پسند نہیں کرتے۔ اگر آپ خدا کی بات کو نہیں سنیں گے، آپ کبھی بھی برکت نہیں پائیں گے۔ اگر آپ خدا کی بات کو سن کر جو ہے اپنے ذہن نشین کریں گے، اپنے ذہن کے اندر بٹھائیں گے، تو خدا جو ہے آپ کو ترقی دے گا، خدا آپ کو سرفرازی دے گا، خدا آپ کو برکت دے گا، خدا داؤد کی طرح آپ کو بڑھائے گا، خدا اسحاق کی طرح آپ کو ترقی دے گا۔ آپ جس کام کو ہاتھ لگائیں گے، اسحاق کی طرح آپ 100 گنا پائیں گے، آپ اسحاق کی طرح آپ ترقی پاتے جائیں گے۔ آپ جس جگہ پہ آپ کنواں کھودیں گے، اسی جگہ پہ آپ کو پانی ملے گا، اسی جگہ سے آپ کو برکت ملے گی۔ آپ کو ریزن یہ ہے، آپ کو خدا کے ساتھ چلنا ہوگا اور خدا کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا۔ اس لیے میرے عزیزوں، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ داؤد ترقی کرتا گیا، داؤد ترقی کرتا گیا۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو خدا جو ہے ہمیں برکت دے، ہمیں بڑھائے، ہمیں سرفراز کرے، تو پھر ہمیں خداون کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کو ساتھ لے کر چلنے کی ضرورت ہے، ہمیں خداون سے کہنے کی ضرورت ہے کہ اے خدا باپ، میں چاہتا ہوں تو میرے ساتھ چل، میں چاہتا ہوں تو میرے ساتھ رہ کر کام کر، میں تیرا کام کرنا چاہتا ہوں، تو مجھے بڑھا، مجھے ترقی دے۔ تو جب خدا آپ کو ترقی دے گا تو میرا 100% ایمان ہے، خدا آپ کو ایسی ترقی دے گا جو نہ ختم ہونے والی ہو، نہ ختم ہونے والی ہو۔ ریزن یہ ہے کہ ہمیں خدا کے ساتھ چلنا ہے، ہمیں خدا کے ساتھ رشتہ رکھنا ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے، اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، میں یہ کام بھی جس کا تو نے ذکر کیا ہے، کیوں ذکر کیا ہے کروں گا، کیونکہ تجھ پر میرے کرم کی نظر ہے اور میں تجھ کو بنام پہچانوں گا۔ خدا جو ہے ہمیں پہچانتا ہے، خدا ہمیں جانتا ہے، خدا ہمیں جانتا ہے، لیکن ہمیں بھی خداون کو جاننے کی اور پہچاننے کی ضرورت ہے، ہمیں بھی خدا کو جاننے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزوں، کوئی آپ کو برکت نہیں دے گا جب تک خدا آپ کو برکت نہیں دے گا، تب تک آپ کبھی برکت نہیں پا سکتے۔ آپ خداون کو اول درجہ دیں، آپ خداون کے آگے جھکیں، خداون کا حضور اپنے آپ کو سرنڈر کرے، اور جب آپ خداون کی حضوری میں اپنے آپ کو سرنڈر کریں گے تو خدا جو ہے آپ کو بہت بڑھائے گا، خدا آپ کو ترقی دے گا۔ جب خدا آپ کو ترقی دے گا تو خدا جو ہے آپ کو ایسی برکت دے گا تو لوگ بھی کہیں گے تو خدا اس کے ساتھ ہے۔ جس طرح اسحاق کے بارے میں گواہی دی جا رہی ہے، اسحاق کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ہم نے خوب صفائی کے ساتھ دیکھا ہے کہ خدا جو ہے اس کے ساتھ ہے۔ جب خدا آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو خدا آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو خدا آپ کو برکت دیتا ہے، خدا آپ کو برکت دیتا ہے۔ میں ایک حوالہ دیکھوں گا کلام مقدس میں سے، خروج کی کتاب ہے، پیدائش کی کتاب ہے، اس کا 26 باب اور اس کی 28 آیت میں لکھا ہے، اور انہوں نے کہا ہم نے خوب صفائی سے دیکھا ہے کہ خداوند تیرے ساتھ ہے،
सो हमने कहा है कि हमारे और तेरे दरमियान कसम हो जाए और हम तेरे साथ अहद करें कि जैसा हमने तुझे छुआ तक नहीं और सिवा नेकी के तुझसे और कुछ नहीं किया और तुझको सलामत रुखसत किया तो भी हमसे कोई बदी ना करेगा, क्योंकि तू अपने खुदावन की तरफ से मुबारक है। तब उसने उनके लिए इजाफत तैयार की और उन्हें खाया पिया। और कलामी मुक़द्दस में जो हवाला हम पढ़े हैं, कलामी मुक़द्दस में लिखा है कि तू खुदावन की तरफ से मुबारक है, क्योंकि हमने इस बात को जान लिया है कि खुदा तेरे साथ है। तो मेरे अजीज़ों, जब खुदा हमारे साथ होता है तो फिर खुदा हमें तरक्की देता है, फिर कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ेगा, क्योंकि खुदा आपके साथ है। और फिर खुदा आपकी तरफ से जो है खुदा जंग भी लड़ेगा। जंग खुदा उस वक्त लड़ता है जब हम खुदा के साथ होते हैं और जब खुदा के साथ चल रहे होते हैं। तो अगर आप खुदा के साथ चलेंगे तो दाऊद की तरह खुदा आपको तरक्की देगा, दाऊद की तरह खुदा आपको सरफराजी देगा, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि दाऊद तरक्की पर तरक्की करता गया, क्योंकि रब्बुल फ़ाज़ उसके साथ है, फ़ौजों का खुदा उसके साथ है, खुदावंदों का खुदा उसके साथ है। और जब खुदा आपके साथ है तो फिर हमें भी खुदा को अपने साथ रखने की ज़रूरत है। अगर आप खुदा को अपने साथ रखेंगे तो मैं आपको 100% ईमान के साथ कहता हूँ, ईमान के साथ कहता हूँ, खुदा आपको बरकत देगा, खुदा आपको बढ़ाएगा, खुदा आपको सरफराज करेगा, खुदा आपका नाम लेकर आपको बुलाएगा। और जब खुदा आपका नाम लेकर बुलाएगा तो मेरा ईमान है खुदा आपको बरकत भी देगा, खुदा आपके ख़ानदान को बरकत देगा, खुदा आपकी फैमिली को बरकत देगा, खुदा आपकी फैमिली को तरक्की देगा, आपके बेटियों को खुदा बरकत देगा। और जब खुदा बरकत देता है तो खुदा उसके लिए हमें खुदावन की हाज़ुरी में उसके साथ चलने की ज़रूरत है। और जब आप खुदा के साथ चलेंगे, जब आप खुदा को साथ लेकर चलेंगे तो मेरा ईमान है खुदा कभी भी आपको शर्मिंदा नहीं होने देगा, खुदा कभी भी आपको नाउम्मीद नहीं होने देगा, बल्कि खुदा जो है आपको बरकत देगा। खुदा आपको दाऊद की तरह बरकत देगा, खुदा मूसा की तरह बरकत देगा, इब्राहिम की तरह बरकत देगा, यशुआ की तरह खुदा को बरकत देगा, खुदा आपको पतरस की तरह खुदा को बरकत देगा, खुदा यूहन्ना की तरह खुदा आपको बरकत देगा, खुदा स्लाइस की तरह खुदा हर तरह से खुदा आपको सरफराज करेगा, क्योंकि सरफराजी नूरों की बाप से है, नूरों के बाप से है। इसलिए मेरे अजीज़ों, हमें खुदावन की हाज़ुरी में चलने की ज़रूरत है और खुदा को साथ लेकर चलने की ज़रूरत है। और जब खुदा आपके साथ होगा तो खुदा भी आपको बरकत देगा, खुदा भी आपको बरकत देगा। इसलिए मेरे अजीज़ों, आएँ हम खुदावन की हाज़ुरी में अपने आप को पेश करें और खुदा के साथ अहद करें और खुदा से कहें, खुदा तू मेरे साथ चल, ताकि खुदा आपको बरकत दे। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सबों को ये बरकत बख्शे। तो मेरे अजीज़ों, आएँ हम खुदा की हाज़ुरी में झुकें और दुआ करने वाले हों। हम दुआ करेंगे खुदावंद की हाज़ुरी में। मेहरबान खुदा बाप, हम तेरे हाज़ुर तेरे नाम की पाखुदाम शुक्रगुज़ारी करते हैं और पाखुदाम शुक्रगुज़ारी करते हैं खुदावंद तेरी मीठी बातों के लिए खुदावंद। अब आप यस्सु के नाम से खुदावंद, तो पाखुदाज के कलाम के वसीला से खुदा बाप अपने लोगों को बरकत दे खुदावंद, अपने लोगों को सरफराजी दे पाखुदा, ताकि खुदावंद ते लोग बरकत पाएँ खुदावंद और तेरे नाम को पहचाने पाखुदा और तेरे नाम की गवाही कायम हो पाखुदा, ताकि खुदावंद सारा जलाल तेरे ही पाक नाम को मिले खुदावंद। मैं खुदावंद यस्सु के नाम से खुदावंद आज खुदावंद इस बात के लिए खुदावंद तेरी हाज़ुर शुक्रगुज़ारी के साथ खुदावंद मैं खुदावंद दुआ को खुदावंद मैं खुदावंद तेरे बंदा खादम पास्टर सरफराज विलियम साहब के लिए खुदावंद दुआ को खुदावंद, उनके पूरे गवाही सेंटर के लिए खुदावंद दुआ को खुदावंद, उनकी पूरी मिनिस्ट्री के लिए खुदावंद दुआ को खुदावंद। अब आप यीशु के नाम से खुदा अपने बाबा खुदा अपने खादम को, इनकी मिनिस्ट्री को खुदा तू बहुत ज़्यादा बरकत दे, इनको बड़ा, इनको दाऊद की तरह तरक्की पर तरक्की अता कर खुदावंद, ताकि पाक खुदा सारा जलाल तेरे ही पाक नाम को मिले खुदा। मैं खुदावंद यीशु के नाम से खुदावंद
ان سبوں کے لیے تمام پاک خدا اے خدام لوگوں کے لیے کلیسیا کے لیے اے خدام کلیسیا کے لیے خاندانوں کے لیے پاسبانوں کے لیے خدا برکت اور سلامتی کی دعا کرتا ہوں اور چاہتا ہوں ہمیشہ سرفرازی پائے اور سارا جلال تیرے ہی پاک نام کو ملے بڑی برکت دے خدا یسوع کے نام سے آمین آمین خدا ہم آپ سب کو بڑی برکت دے اور خدا ہمیشہ آپ سبوں کے ساتھ ہو آمین گاڈ بلیس یو